अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल सिफ़ात का आज तर्जुमा पढ़ेंगे आयत नंबर 100 से। ऐ मेरे रब मुझे बेटा अता फरमा जो सालिहीन में से हो। चनाचा हमने उसे बहुत इल्म वाले लड़के की बशारत दी। फिर जब वो लड़का इसके साथ दौड़ते भागने की उम्र को पहुंचा तो इसने कहा, ऐ मेरे प्यारे बेटे, बेशक मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुझे यकीनन ज़िबा कर रहा हूँ। अब तू देख तेरी क्या राय है। इस बेटे ने कहा, अब्बा जान, जो आपको हुक्म दिया गया है कर गुज़र। अगर अल्लाह ने चाहा तो अनकरीब आप मुझे साबरीन में पाओगे, सब्र करने वालों में पाओगे। जब दोनों मुताहत हो गए और इस बाप ने इस बेटे को पेशानी की एक जानिब लटका दिया, तो तूने अपना ख्वाब यकीनन सच्चा कर दिखाया। बेशक हम नेकोकारों को इस तरह बदला देते हैं। बिलाशुबा ये तो खुली आजमाइश ही है, और हमने इस्माइल के बदले में एक अजीम अलकदर जानवर ज़िबा कर दिया, और हमने इसके ज़िक्र खैर को पीछे आने वालों में बाकी रखा। इब्राहीम पर सलाम हो। हम नेकुकारों को इस तरह जजा देते हैं, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से था। और हमने इस इब्राहीम को इसहाक बेटे की बशारत दी जो सालिह लोगों में से नबी होगा, और हमने इस पर और इसहाक पर बरकत नाजिल की, और इन दोनों की औलाद में से कोई नेकी करने वाला और कोई दोनों की औलाद में से कोई नेकी करने वाला अपने आप पर खुल्लम खुल्ला जुल्म करने वाला है। और यकीनन हमने मूसा और हारून पर भी एहसान किया, और हमने इन दोनों को और इनकी कौम को बहुत बड़ी मुसीबत से निजात दी, और हमने इनकी मदद की, चनाचे वही गालिब आए। और हमने इन दोनों को इंतहाई वाज़े किताब दी, और हमने इन दोनों को राह रास्त की हिदायत दी, और हमने इन दोनों के ज़िक्र खैर को पीछे आने वालों में से बाकी रखा। मूसा और हारून पर सलाम हो। बेशक हम नेकुकारों को इसी तरह जजा देते हैं। बिलाशुबा वो दोनों हमारे मोमिन भाइयों में से थे, और बेशक इलियास भी यकीनन रसूलों में से था। जब इसने अपनी कौम से कहा, क्या तुम डरते नहीं? क्या तुम बाइल बुत को पुकारते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वालों को छोड़ देते हो? बेहतर पैदा करने वाले को छोड़ देते हो। यकीनन अल्लाह को जो तुम्हारा और तुम्हारे अगले बाप दादों का रब है। फिर उन्होंने उसे झुठलाया, लिहाजा यकीनन वो सब अजाब में ज़रूर हाजिर किए जाएंगे। सिवाय अल्लाह के जिन्हें चुने हुए बंदों के, सिवाय अल्लाह के चुने हुए बंदों के, और हमने इसके ज़िक्र खैर को पीछे आने वालों में बाकी रखा। इलियास पर सलाम हो। बेशक हम नेकुकारों को इसी तरह जजा देते हैं, और हमारे मोमिन बंदों में से था। और बिलाशुबा लूत भी रसूलों में से था। जब हमने उसे और इसके सब अहल को निजात दी, सिवाय एक बुढ़िया लूत की अहलिया के जो पीछे रह जाने वालों में से थी। फिर हमने दोनों को हलाक कर दिया, और बिलाशुबा तुम सुबह को इनकी तबाह शुदा बस्तियों पर से गुजरते हो, और रात को भी। क्या फिर तुम अकल नहीं रखते? और बेशक यूनुस यकीनन रसूलों में से था। जब वो एक भरी हुई कश्ती की तरफ भाग कर गया, फिर कश्ती वालों ने कुरा डाला तो वो हारने वालों में से हो गया। तब उसे मछली ने निगल लिया, जबकि वो खुद को मलामत करने वाला था। फिर अगर ये बात ना होती कि बेशक वो तस्बीह करने वालों में से था,
تو وہ لوگوں کے دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جانے کے دن تک، روز قیامت تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہتا۔ پھر ہم نے اسے چٹال میدان میں ڈال دیا، پھر جب کہ وہ بیمار تھا، اور ہم نے اس پر ایک بیل دار درخت کدو اگا دیا، اور ہم نے اسے 1,00,000 انسانوں کی طرف بھیجا، وہ اس سے کچھ زیادہ ہوں گے چنانچہ وہ لوگ ایمان لے آئے تو ہم نے انہیں ایک مقرر وقت تک فائدہ اٹھانے کا موقع دیا۔ پھر ان اہل مکہ سے پوچھیں، کیا آپ کے رب کے لیے تو بیٹیاں ہیں اور ان کے لیے بیٹے؟ یا ہم نے فرشتوں کو مؤنث پیدا کیا اور وہ حاضر تھے؟ خبردار، بلا شبہ وہ اپنی طرف سے جھوٹ گڑھ کر کہتے ہیں کہ اللہ نے اولاد جنی، اور یقیناً وہ جھوٹے ہیں۔ کیا اس نے بیٹوں کی بیٹیوں کو پسند کیا، ترجیح دی ہے؟ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم کیسا فیصلہ کرتے ہو؟ کیا پھر تم غور نہیں کرتے؟ یا تمہارے پاس کوئی واضح دلیل ہے؟ پھر تم اپنی کتاب لے آؤ اگر تم سچے ہو تو۔ اور انہوں نے اس اللہ کے اور جنوں کے درمیان رشتہ ٹھہرایا، حالانکہ بلا شبہ خود جنوں نے جان لیا کہ وہ اللہ کے سامنے ضرور حاضر کیے جائیں گے۔ اللہ ان باتوں سے پاک ہے جو وہ اس کے بارے میں بیان کرتے ہیں، سوائے اللہ کے چنے ہوئے بندوں کے لیے وہ ایسی باتیں نہیں کرتے۔ اے مشرکو، بے شک تم اور وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو، تم اس مخلص بندوں کو اس اللہ کے خلاف بہکانے والے نہیں، مگر اس کو جو جہنم میں جانے والا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں، ہم میں سے تو ہر ایک کا مقام مقرر ہے، اور بے شک ہم اللہ کے حضور یقیناً صف باندھے کھڑے رہنے والے ہیں، اور بے شک ہم تو تسبیح کرنے والے ہیں۔ اور بلا شبہ کفار کہتے تھے، اگر ہمارے پاس اگلوں کی نصیحت کتاب ہوتی تو ہم ضرور اللہ کے چنے ہوئے بندے ہوتے۔ پھر پیغمبر قرآن لے کر آیا تو انہوں نے اس قرآن کا انکار کر دیا، لہٰذا عنقریب وہ جان لیں گے، اور در حقیقت ہمارا وعدہ پہلے ہی اپنے ان بندوں کے لیے صادر ہو چکا ہے جو رسول ہے، کہ یقیناً انہی کی ہی مدد کی جائے گی، اور بلا شبہ ہمارا لشکر ہی غالب رہے گا۔ تو ایک مدت تک آپ ان سے منہ موڑ لیجئے اور انہیں دیکھتے رہیں کہ ان پر عذاب آ ہی جانا چاہیے، پھر جلد ہی وہ بھی دیکھ لیں گے۔ کیا پھر وہ ہمارا عذاب جلدی مانگتے ہیں؟ پھر جب وہ ان کے صحن میں نازل ہوگا تو ڈریں گے، لوگوں کی صبح بہت بری ہوگی۔ اور ان سے ایک مدت تک منہ موڑ لیجئے اور انہیں دیکھتے رہیں، جلد ہی وہ بھی دیکھ لیں گے۔ آپ کا رب عزت کا مالک ان باتوں سے پاک ہے جو وہ مشرک بیان کرتے ہیں، اور تمام رسولوں پر سلام ہو، اور سب تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ آپ لوگوں نے سورۃ صفات کا ترجمہ سنا اور اس پر غور کریں۔ جھوٹ باندھنا اور کسی کے ساتھ فراڈ کرنا بہت بری بات ہے، اور کبھی نہیں کرنا، سیدھے راستے پر چلنا۔ آمین۔ صدق اللہ العظیم۔